मैं तो डॉक्टर हूँ ही नहीं, मैं तो कोई बेचता ही नहीं हूँ, मैं तो कोई दवाई देता ही नहीं हूँ। 90 डेज चैलेंज है जिसमें लोग ज्वाइन करते हैं। ट्रीटमेंट कौन क्या करता है? डॉक्टर करते हैं। डॉक्टर फीस नहीं लेंगे तो क्या वो दाता दरबार पे जाकर रोटी खाएंगे? क्या डॉक्टर फीस नहीं लेते होते? मेरी टीम में कंसल्टेंट, मेरी टीम में तो इस वक्त 10-11 डॉक्टर हैं, ठीक है, यंग इस दौर के डॉक्टर हैं, पढ़े लिखे डॉक्टर, ठीक है। ये 10-11 डॉक्टर जो हैं, जो सर्विस आपको ये वाले डॉक्टर दे रहे हैं ना सर, मैं पाकिस्तान की बात ही नहीं कर रहा, मैं दुनिया की बात कर रहा हूँ। हमसा हो तो सामने आए। सर रात के 2 बजे मुझे बताएं कोई कंसल्टेंट व्हाट्सएप के ग्रुप में इस चीज का जवाब दे रहा हो कि जी मेरे नीचे खारिश हो रही है, इस चीज का जवाब वो दे रहा हो रात के 2 बजे डॉक्टर हमारा। सर ये वाली सर्विस मुझे बताएं कौन देता है पाकिस्तान में? बातें करनी बहुत आसान है सर। मैंने पाकिस्तान में सर्विस का कल्चर ऑल टुगेदर चेंज कर दिया है। जो मरीज हमारे पास आ जाता है वो किसी डॉक्टर की सर्विस से खुश नहीं होगा, क्योंकि उनको पता है कि ये वो वाले डॉक्टर हैं। क्योंकि मैं तो मैनेजमेंट का बंदा हूं ना, मैंने अपनी टीम का कल्चर वो रख दिया। मैंने अपने डॉक्टरों को बोला, मैंने कहा वो जो गर्दन में सरिये वाले डॉक्टर ना वो आज के दौर में नहीं चलेंगे। अब डॉक्टर चलेगा मसीहा, हाथ में जिनकी शिफा होती है ना वो नहीं। तो आप देखें, आप तो एक इंडिविजुअल हैं, हाँ। ठीक है, आप कह रहे हैं चलें 10 डॉक्टर आपके पास हैं, ठीक है, लेकिन जितने अस्पताल हैं और जितने अस्पताल में डॉक्टर्स बैठे हुए हैं और जितने डॉक्टर्स के क्लिनिक्स हैं और फर्दर वो 2-3 जगहों पे प्रैक्टिस कर रहे हैं और जितने उनके मरीज हैं, वो तो कहेंगे कि जी यार आपने डॉक्टर की बात माननी है या नॉन डॉक्टर की बात माननी है? भाई डॉक्टर की माने ना, तो वो डॉक्टर जो दवाइयां छुड़वा रहा है उसकी बात मानेंगे या दवाइयां बढ़ाए जा रहा है उसकी मानेंगे? एक कॉन्सेप्ट ये है कि जी शुगर की गोली लग जाती है, वो छूटती नहीं है। सर मैं कैसे छोड़ के बैठा हूं? पाकिस्तान में 10,000 बंदा कैसे छोड़ के बैठा है? आज तारीख है 26 है। कल रात को 25 को यूट्यूब पे मेरा लाइव सेशन था। सेशन का नाम था HbA1c दंगल। दंगल ये वो लोग हैं जो हमारे 90 दिन के चैलेंज में आए और उनकी शुगर हुई रिवर्स। हमने उनको कहा कि आप अपनी HbA1c की लेटेस्ट रिपोर्ट्स करवा के लाओ, जिसका HbA1c सबसे बेहतरीन होगा उसको पहला इनाम है 25,000 रुपए। 25,000 रुपए। सर आपको पता है एक बंदे का जिसने इनाम जीता है उसका HbA1c 4.6 है। सर ये 4.6 वो मतलब 12-13 साल के बच्चे का होता है। बाकी 5.5 5.4 सर 5.5 तो बार ही नहीं आई किसी सबका निकल आता है। हाँ वो सबका पूरे पाकिस्तान का निकल आता है। 5.5 तक तो किसी की बारी नहीं आई। जो तीसरा इनाम था वो भी 5.4 पे खत्म हो गया। तो साहब हाँ आपका कितना है? मेरा 6 है। आपका 6? मेरा 6 है। मेरी एज में आई एम 56 ईयर्स ओल्ड, ठीक है। और मैंने ये करवाया है 21 तारीख को। मैं कराची में था, डाओ मेडिकल यूनिवर्सिटी जो है उनकी लैब से करवाया था। मेरा 6 है। मेरा HbA1c पिछले 3.5 सालों में 6 के इर्द गिर्द रहता है। 6.1 हो जाएगा, 5.9 हो जाएगा, 6.2 हो जाएगा, 5.8 हो जाएगा। और ये इस एज में सब मेरे एज में यही चाहिए, ठीक है। वो इस वजह से वो आइडियल तो नहीं 5.5? नहीं सर वो बिल्कुल नहीं। देखें जो शुगर रिवर्सल की डेफिनेशन है, शुगर रिवर्सल की डेफिनेशन ये है कि अगर आप बगैर गोलियों के, बगैर इंसुलिन के, लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन के साथ अपना HbA1c 6.5 से नीचे रख लेते हैं, दैट इज डायबिटीज रिवर्सल। ओके। मेडिकल टर्म में इसको कहते हैं रिमिशन। पॉपुलर टर्म रिवर्सल है, मीडिया टर्म, सोशल मीडिया टर्म, आम फाहम जो लैंग्वेज है वो रिवर्सल है। जो मेडिकल की किताबों में लिखा हो उसका नाम है रिमिशन। इसका मतलब ये होता है कि आपके जो सिम्टम्स हैं वो पीछे चले गए, ठीक है। अगर आपने लाइफस्टाइल खराब करेंगे वो वापस आ जाएंगे। ये पॉइंट है कि अगर लाइफस्टाइल आप खराब करेंगे दोबारा से वापस आ जाएगी। लाइफस्टाइल खराब करने की सजा आएगी ना सर। जब ये बीमारी लाइफस्टाइल डिजीज है ना। कंसिस्टेंसी सर कंसिस्टेंट देखें, डिसिप्लिन के बगैर इंसान ही नहीं है। पूरी कायनात डिसिप्लिन पे चलती है।
پوری کائنات بنانے والا سب سے زیادہ ڈسپلنڈ ہے. سورج مشرق سے نکلتا ہے, ایک ٹائم پہ نکلتا ہے, پوری دنیا اس کو چیلنج کر دے کہ جی تم مغرب سے نکال کے دکھا, ایموشنل نہیں ہوگا اللہ, کیونکہ وہ ڈسپلنڈ ہے. لا تبدیل لکلمات اللہ, میری جو نشانیاں ہیں, میرے جو فنڈامنٹلز ہیں, پرنسپلز ہیں, ان میں آپ کبھی بھی تبدیلی نہیں دیکھو گے. تو جب کائنات بنانے والا اتنا ڈسپلنڈ ہے تو آپ نے اگر اللہ کے قریب ہونا ہوگا تو اس کی جو خصوصیات ہیں وہ اپنے اندر ریفلیکٹ کرنی ہوں گی نا. میں جتنا ڈسپلنڈ ہوتا جاؤں گا میں اللہ کے اتنا قریب ہوتا جاؤں گا. سر آپ کو پرابلم ہوتا ہی اس وقت ہے جب آپ ڈسپلن کی خلاف ورزی کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا چوہدری صاحب آگے بڑھتے ہیں. اب آپ کو پتہ ہے کہ رمضان کا مہینہ بھی آنے والا ہے اور بڑے شوگر پیشنٹس ایسے ہیں جن کی خواہش ہوگی کہ وہ روزے رکھیں, سحری کریں, افطاری کریں, لیکن سحری افطاری کے لیے پھر وہ آپ کی باتیں یاد آئیں گی انہیں تے اے کھانا تے اے نہیں کھانا. ٹھیک ہے, زیادہ نہیں کھانا تے کٹ جڑی چیزیں رہ جان گیاں وہ کھانے. تو یہ ذرا بتا دیں کہ جی ایک تو جو شوگر پیشنٹ ہے وہ روزے رکھ سکتا ہے, 100% رکھتا ہے. ڈائٹ کے پوائنٹ آف ویو سے بات کروں, ویسے تو سب پہ جی فرض ہیں, باقاعدہ طور پہ آپ نے روزے رکھنے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق بھی دے, ہمت طاقت بھی دے. لیکن شوگر پیشنٹ کے حوالے سے بات کرنا چاہ رہے ہیں کہ اگر وہ پلان کرتا ہے روزہ رکھنے کی تو وہ کیا ڈائٹ پلان رکھے رمضان کے لیے, روزوں کے لیے, کیا سحری کرے, کیا افطاری کرے, اس کے روزے اچھے گزرتے ہیں. سر 2004 میں جب مجھے شوگر ہوئی نا تو میرے خیال 2-4 مہینوں کے بعد ہی رمضان آ گیا. اچھا ٹھیک ہے. میں ہمیشہ سے رمضان کے روزے ایسے رکھتا تھا جس کو نا پنجابی میں کہتے ہیں 8 روزہ, مطلب رات کو کھانا کھایا, صبح کچھ نہیں, صبح سحری پہ ہم نے کہا یار چھوڑو یار, ٹھیک ہے, اور پھر سارا دن اسی کے ساتھ گزار لیا. میں جب آئی بی اے میں کراچی میں پڑھتا تھا تو اس وقت بھی میں سحری چھوڑ دیتا تھا, مطلب رات کو لیٹ کر لیا ڈنر, سو گئے اور صبح منہ دھویا اور یونیورسٹی چلے گئے. میں 8 پہرے روزے, مطلب اتنا سٹیمنا تھا. 2004 میں شوگر ہو گئی, پہلا رمضان آیا, ڈاکٹر نے گولیاں دبا کے دیتے ہیں. ٹھیک ہے, میں نے سحری کی, 3 گھنٹے بعد ہاتھ پاؤں کانپ رہے ہیں. اچھا, اس کو کہتے ہیں ہائپوگلائسیمیا ہو گیا, مطلب شوگر آپ کی لو ہو گئی. میں نے اپنے ڈاکٹر کو میسج کیا, کال کیا کہ ڈاکٹر صاحب شوگر لو ہو گئی, میری طبیعت بڑی خراب ہو گئی ہے. ڈاکٹر کا جواب یہ تھا کہ یار مریض ہیں آپ, مریض کو تو ویسے معاف ہے. بڑا عجیب لگے کہ مینٹلی میں ایکسیپٹ کر لوں کہ آئی ایم اے پیشنٹ, اور پیشنٹ بھی پھر کرونک پیشنٹ, ساری زندگی میں نے چھوڑ دینے روزے. میری عمر تھی اس وقت کوئی 33-34 سال کی عمر میں بندہ روزے نہ رکھے تو پھر کب رکھے گا. بھرپور جوانی کی, بھرپور جوانی, پنجابی کہتے ہیں جوانی پاٹ رہی ہے. اچھا سر جی, ڈاکٹر نے مجھے اجازت دے دی کہ روزے چھوڑ دو. میں نے 1-2 دفعہ اور ٹرائی کی, روزہ نہیں رکھا گیا. سر ذہن میں بٹھا لیا کہ میں مریض ہوں. اوکے, ٹھیک ہے. سر جو لوگ سلفونیل یوریا والی گولی کھاتے ہیں اور سحری, اور ڈاکٹر ان کی چینج نہیں کرتا, وہ روزہ رکھ ہی نہیں سکتا, 2 گھنٹے بعد اس کی شوگر لو ہو جائے گی. سر ڈاکٹر نے اجازت دے دی, اب ظاہر ہے ڈاکٹروں پہ آپ ٹرسٹ کر رہے ہوں گے نا, یہ نہیں پتا کہ وہ ڈاکٹر تو بیچاروں کو خود نہیں ان چیزوں کا آئیڈیا کہ کون سی خوراک کھلانی چاہیے تھی روزے دار کو اور کون سی نہیں کھلانی چاہیے. کیونکہ ڈاکٹر اس میں سر آپ سوال پوچھ لیجیے گا, ڈاکٹروں کو خوراک کا کیوں نہیں پتا, یہ اینڈ پہ آپ نے سوال پوچھ لینا. سر روزے چھوڑ دیا. سر اگلا رمضان ہے, ایک دفعہ دوبارہ سے جوش آیا, ٹرائی کرتے ہیں. سر جی گل نہیں بنی. 2022 آتا ہے سر, فروری 2022, مارچ میں مہینے تھے, رمضان تھا, مارچ یا اپریل میں. سر میں نے بھرپور روزے رکھے ہیں. ٹھیک ہے, اور میرا روزہ اتنا صبر والا روزہ کہ میں ان لوگوں میں سے نہیں ہوں کہ جو اذان کی آواز آ رہی ہے, آخری کلمات پڑھے جا رہے ہیں اور میں شربت پہ شربت پیا جاؤں, ایسا کوئی چکر نہیں. میں آدھا گھنٹہ پہلے سحری کرنے والا بندہ ہوں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اور پھر افطاری پہ بھی یہ نہیں ہے کہ ہمارے ہاں تو بے صبرا پان ہے نا کہ کھجور آپ نے ہاتھ میں پکڑ کے بیٹھے ہوتے ہیں کہ ادھر سے اذان آئے تو اتنا بھی آپ پہلی اذان پہ, ہاں پہلی اذان پہ فوری. ٹھیک ہے. تب میرے گھر والے مجھے بلا رہے ہوتے ہیں کہ جی وہ اذانہ آ گئی ہے نا تو تسی بھی آ جاؤ. مطلب اتنا صبر والا روزہ. سر ان ساری چیزوں کے پیچھے کیا تھا کہ میری گولیاں چھوٹی ہیں. جو بندہ گولیاں کھاتا ہے نا, اور خاص طور پہ 2 طرح کی گولیاں, جو سلفونیل یوریا والی کلاس ہے, جو آپ کے لبلبے کو سکویز کر کے زیادہ انسولین بنا دیتی ہے, وہ بندہ وہ روزہ نہیں رکھ سکتا.
अपने डॉक्टर के पास जाकर इनको करवानी होगी गोलियां वोली चेंज। और जो इंसुलिन लगाता है, जो सहरी के टाइम पे इंसुलिन लगा रहा है, उसकी भी शुगर कंट्रोल, क्योंकि उसको फिर आगे हाइपो में चला जाएगा। ठीक है, अब चूंकि मैं डॉक्टर नहीं हूँ, मैं किसी को ये नहीं कहूँगा जी इंसुलिन छोड़ दो, गोलियां छोड़ दो, ये आपके डॉक्टर का काम है। लेकिन मैंने आपको बता दिया कि मेरी सारी गोलियां छूट गई थी। मैंने अब सहरी पे आते हैं, सहरी में क्या खाता हूँ। क्या खाना है? हमारे यहाँ कॉन्सेप्ट ये है, पाकिस्तानियों को एक मतलब पराठे की सहरी अच्छी करनी चाहिए, सहरी जी। अच्छी करनी, ठीक है। पराठा हो, अंडा हो। सर पराठा जो है ना, जो बंदा पराठा खाएगा, पराठे से आपको एनर्जी मिलती है, बिल्कुल जिसको कहते हैं ना एनर्जी शॉट मिलता है, बस्ट मारते हैं। ठीक है, कि पराठा खाया, शुगर आपकी ऐसे गई, ठीक है, और जैसे गई वो वैसे नीचे आई। अच्छा, पराठे की एनर्जी 2 घंटे में उरूज पे चली जाएगी और अगले 2 घंटे में पराठा सारा आपका खत्म हो जाएगा। आप चाहे एक पराठा खाएं, चाहे 2 खाएं, चाहे 4 खाएं, उन सब ने 2 घंटों में हजम होके शुगर बना देनी, उसके बाद एनर्जी क्रैश हो जाएगी। ऐसा नहीं होना कि जी पहला पराठा 9 बजे तक चलना है, उसके बाद अगला पराठा खोलना है, फिर 12 बजे तीसरा पराठा खोलना है। ये रॉकेट नहीं है सर। यानी कि पराठे जितने मर्जी खा लें, वो 2 घंटे में, वो 2 घंटे में सारे फायर हो जाने हैं, फिनिश हो जाना, फिनिश हो जाने हैं। हमारे यहाँ कहते हैं जी ज्यादा पराठे खा लो, ये शाम तक चलना। वो शाम तक, ये रॉकेट नहीं है कि एक टैंक खत्म हुआ, दूसरा टैंक खत्म हुआ। ये चारों पराठों ने एक ही दफा हजम होना है। अच्छा, मजे की बात बताऊं आपको मैं, कि मैं 20-25 सालों से मेरा नाश्ता पराठे का ही होता है। अच्छा, ठीक है, आपकी बात सुन के मुझे लग रहा है मैं गलत पराठे खाता रहा हूँ। तुसी बिल्कुल गलत, तुसी अनाज दे दुश्मन। सर जिस बंदे ने पराठे खाए ना और साथ में उसने गोलियां खा ली, उसके लिए रोजा रखना बहुत मुश्किल हो जाएगा। अच्छा, हाँ, क्योंकि एक दफा शुगर बढ़ जानी है, और क्योंकि डॉक्टर ने आपकी दवाई कम की हुई होगी तो शुगर आपकी स्पाइक कर जाएगी। ठीक है, रमज़ान में शुगर कंट्रोल होनी चाहिए। अगर रमज़ान में किसी का HbA1C डबल हो जाए, ज़्यादा हो जाए, तो सर फिर रोज़ों का क्या फ़ायदा हुआ।